अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सवाल आ गया है कि क्या तहज्जुद के लिए सोना लाजमी है। असल में ना सबसे पहले सवाल का पसे मंदर जानना ज़रूरी है। हमने एक इंतहाई गलत कल्चर अपने यहाँ जो है ना तश्कील दिया, और वो ये कि रात को देर तक जागना और सुबह देर तक सोए रहना। इसको तब्दील करने की ज़रूरत है। हदीस में आता है काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकरहुन्नौम क़ब्ल अल-इशाए वल कलाम बअदहा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा से पहले नींद को और इशा के बाद कलाम को सख्त नापसंद फरमाते थे। तो इसलिए ये कल्चर गलत है कि जी रात 12-1 बजे तक जागते रहें और उसके बाद कहें जी अब सोना क्या है, तहज्जुद पढ़ के फजर पढ़ के सोते हैं, ये गलत है। बाकी अगर जिस तरह एक आदमी की नाइट ड्यूटी है और वो फजर से घंटा 1.5 घंटा पहले ख़त्म होती है, तो वो बजाय इसके कि सो कर तहज्जुद तो क्या अपनी फजर भी कज़ा कर बैठे, उसके लिए जायज़ है कि वो बगैर सोए हुए तहज्जुद पढ़ ले। तहज्जुद के लिए सोना शर्त नहीं है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आपने सवाल किया कि क्या तरावी के नाम की कोई नमाज नबी अलैहि सलाम के दौर में थी। उस दौर में इसको क़यामुल लैल कहा जाता था जी, तरावी नहीं कहा जाता था। और ये 11 रकत होती थी, 3 रकत तहज्जुद या तरावी और 8 रकत तहज्जुद या तरावी और 3 रकत वितर। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आपने सवाल किया है कि ज़कात कितने पैसों पर होगी और कब होगी। बड़ा ही मुख्तसर जवाब है कि पैसे अगर रुपया, डॉलर, यूरो, पाउंड, रिंगट, रियाल, दिनार, दिरहम, कोई भी करेंसी है, अगर उसकी कीमत अगर वो 52.5 तोले चांदी की कीमत के बराबर या उससे ज़्यादा है तो उस पर ज़कात लगेगी, पहली शर्त। दूसरी शर्त यह है कि उसको पड़े पड़े साल गुजर जाए। अगर 52.5 तोले चांदी की कीमत से कम है तो ज़कात नहीं, और अगर 52.5 तोले चांदी की कीमत के बराबर या ज़्यादा है लेकिन साल नहीं गुजरा तो ज़कात नहीं। मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह आपको समझ आ गई होगी। तफसीलात के लिए इकबाल किलानी साहब की बड़ी बेहतरीन किताब है ज़कात के मसाइल, उसका मुताला मुफीद रहे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आपने सवाल किया है कि एक आदमी ने आपसे पैसे लिए हैं कारोबार की नीयत से और वो 3-4 महीने हुए हैं, क्या उन पर ज़कात पड़ेगी। मेरे भाई, जो कारोबार में पैसा लगा होता है ना, उसको कहते हैं रनिंग मनी, चलता हुआ पैसा। और चलते हुए पैसे पर ज़कात नहीं होती। ज़कात उस माल पर होती है जो फ्रीजिंग मनी हो, जो कि पड़ा हुआ है। क्योंकि ये पैसा आपका पड़ा हुआ नहीं, लिहाजा इस पर ज़कात नहीं है। वालेकुम रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आपने सवाल किया कर्ज पर ज़कात। कर्ज 2 किस्म का होता है, एक तो वो जिसकी वापसी की उम्मीद हो और दूसरा वो जिसकी वापसी की उम्मीद ना हो। जिसकी वापसी की उम्मीद है उस पर आप ज़कात देंगे उन्हीं शर्तों के मुताबिक जो मैं पहले बता चुका हूँ। और अगर उसकी वापसी की उम्मीद नहीं है तो उस पर आप ज़कात नहीं देंगे। हाँ, जब वो मिल जाए तो फिर उस पर आप ज़कात देंगे। वालेकुम। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आपने सवाल किया है कि काम वाली बच्चियाँ अगर अपने मालिकों को अम्मी या अब्बू कहकर बुला रहे हैं तो इसमें कोई हर्ज है। जी, इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है, इसलिए कि हर्ज तो तब हो ना कि जब वो उनके असली माँ बाप हो। असली माँ बाप तो नहीं है। तो ये ऐसे ही है जैसे सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म थे, तो उनको सऊदी अरब का बादशाह फ़ज़ीलतुल वालिद कह के बुलाता था कि ये मेरे बाप की जगह है। इसी तरीके से अरबों में आज भी ये सिलसिला मौजूद है कि अगर कोई बुजुर्ग आदमी हो तो उसे बोया कह के बुलाते हैं। बोया, बोया का माना ए मेरे अब्बा जी। तो इसका मतलब ये हुआ कि किसी को इस अंदाज से अदब या एहतराम के पेश नज़र बुलाया जा सकता है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। वल्लाह ताला आलम।
ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ آپ نے سوال کیا کسی کو سلام کیا جائے تو جواب میں والسلام کہتا ہے، وہ کیا یہ جائز ہے؟ نہیں جی، سلام کا جواب وعلیکم السلام ہی دینا چاہیے۔ قرآن کہتا ہے اذا حییتم بتحیۃ فحیوا باحسن منها او ردوها، جب تمہیں کو سلام کرے تو اس کو احسن انداز سے جواب دو یا اسی بات کو لوٹا دو۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سنت طریقہ یہی ہے کہ وعلیکم السلام کم از کم یہ الفاظ کہے جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ نے سوال کیا ہے کہ موبائل کمپنی والے میسج کرتے ہیں کہ 200 کا لوڈ کرائیں آپ کو 300 کا بیلنس ملے گا، کیا اوپر والا 100 سود ہوگا؟ بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ گزارش یہ ہے کہ موبائل کمپنیاں عوام الناس کو لوٹ رہی ہیں دونوں ہاتھوں سے۔ یہ جو آپ 200 روپے کا لوڈ کرواتے ہیں نا، اس میں کمپنی کو 195 روپے کا فائدہ ہوتا ہے، 5 روپے کا بھی ان کا خرچہ نہیں ہوتا، سمجھ آگئی؟ اس لیے اگر وہ آپ کو 200 روپیہ لوڈ کروانے پر 300 کا لوڈ بیچتے ہیں نا، تو یہ آپ پر احسان نہیں کر رہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، لہذا اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ سوال آ گیا ہے کہ کھانا سامنے پڑا ہوا ہو اور ادھر نماز کا وقت ہو جائے تو کیا کیا جائے؟ اس کا جواب تو حدیث مبارکہ میں ہے، آپ نے فرمایا اذا حضر العشاء فلا عشاء، کہ جب عشاء کی نماز جب شام کا کھانا آپ کے سامنے ہو تو پھر نماز نہیں ہوتی ہے۔ علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ نے سوال کیا کہ سنتیں پڑھ رہے ہیں، جماعت کھڑی ہو جائے تو سنتیں پوری کریں یا جماعت کے ساتھ ملیں؟ اس کا جواب حدیث سے دیں جی۔ بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن والہ وبعد۔ گزارش یہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان حدیث میں صحیح کی سند کے ساتھ موجود ہے، اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ الا المکتوبہ، جب فرض نماز کھڑی ہو جائے تو کوئی نماز نہیں ہوتی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ نے سوال کیا ہے کہ کیا ہم موبائل میں قرآن مجید لیٹ کر پڑھ سکتے ہیں؟ بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ گزارش یہ ہے کہ قرآن کے آداب میں سے تو یہی ہے کہ اس کو بیٹھ کر پڑھا جائے، لیکن لیٹ کر قرآن پڑھنا منع نہیں ہے۔ اس کی دلیل یہ ہے کہ جب آپ رات کو سوتے ہیں تو آیت الکرسی آخری تینوں کو کل آپ دائیں پہلو پر لیٹ کر ہی پڑھتے ہیں نا، تو لہٰذا اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن والہ وبعد۔ آپ نے سوال کیا ہے کہ منگیتر کی تصویریں اپنے پاس رکھنا اور ان کو دیکھنا، اس لیے کہ حدیث میں باقاعدہ طور پر اس بات کا تذکرہ موجود ہے کہ صحابی رسول اپنی منگیتر کو دیکھا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے، ہم لوگوں نے شریعت کو کس طرح مذاق بنا رکھا ہے۔ تصویر اور چیز ہے، منگیتر کو دیکھنا اور چیز ہے۔ حدیث میں کہیں یہ ذکر نہیں ہے کہ بار بار بندہ دیکھے۔ تصویر کا تو مطلب ہے کہ آپ بار بار دیکھ رہے ہیں۔ اور آج کل تو ایک نیا سلسلہ چل نکلا ہے، غیرت کو ختم کرتے ہوئے یا غیرت کو سلاتے ہوئے ہم اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، دیکھو بھائی بادیہ تمہاری کیسی ہے، اور وہاں سے پھر تبصرے آتے ہیں کہ سبحان اللہ تمہیں تو حور مل گئی۔ تو یہ سلسلہ سارے کا سارا غلط ہے۔ جہاں تک دیکھنے کا تعلق ہے، دیکھنا جائز ہے، لیکن وہ لائیو دیکھنا ہے، تصویر نہیں۔ لہذا ایسے آدمی کو چاہیے کہ فوری طور پر وہ تصویریں صاف کر دے۔ واللہ تعالی اعلم۔